औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अनवान पहली वही। इन्होंने आते ही कहा इकरा यानी पढ़िए। आपने फरमाया मैं नहीं पढ़ सकता यानी मैं पढ़ा लिखा नहीं। इस पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपको सीने से लगा कर बेंचा। आप फरमाते हैं इन्होंने मुझे इस जोर से बेंचा कि मुझे मौत का गुमान हुआ। इसके बाद इन्होंने मुझे छोड़ दिया। फिर कहा पढ़िए यानी जो मैं कहूँ वो पढ़िए। इस पर आपने फरमाया मैं क्या पढ़ूँ। तब जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सूरत अलक की ये आयत पढ़ी। तर्जुमा ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर जो कुरान नाज़िल हुआ करेगा अपने रब का नाम लेकर पढ़ा कीजिए, यानी जब पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर पढ़ा कीजिए। जिसने महलूकात को पैदा किया, जिसने इंसान को खून के लोथड़े से पैदा किया, आप कुरान पढ़ा कीजिए और आपका रब बड़ा करीम है, जो चाहता है अता करता है। और ऐसा है जिसने लिखे पढ़ों को कलम से तालीम दी और आम तौर पर इंसानों को दूसरे ज़रियों से इन चीज़ों की तालीम दी जिनको वो नहीं जानता था। आप फरमाते हैं मैंने इन आयतों को इसी तरह पढ़ दिया जिसके बाद वो फरिश्ता मेरे पास से चला गया। ऐसा लगता था गोया मेरे दिल में एक तहरीर लिख दी गई हो, यानी ये कलमात मुझे ज़बानी याद हो गए। इसके बाद आपका तशरीफ़ लाए। बाद रवायात में आता है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब गार में आए तो पहले इन्होंने ये अल्फाज कहे थे, ए मोहम्मद आप अल्लाह के रसूल हैं और मैं जिब्राइल हूँ। आपकी घर तशरीफ़ आवरी से पहले सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हस्बे मामूल आपके लिए खाना तैयार करके एक शख्स के हाथ आपके पास भिजवा दिया था, मगर इस शख्स को आप गार में नजर ना आए। इस शख्स ने वापस आकर ये बात सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को बताई। इन्होंने आपकी तलाश में आपके अजीज़ो अकारब के घर आदमी भेजे, मगर आप वहाँ भी ना मिले। इसलिए सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा परेशान हो गई। वो अभी इसी परेशानी में थी कि आप तशरीफ़ ले आए। आपने जो कुछ देखा और सुना था इसकी तफसीर सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से बयान फरमाई। हज़रत जिब्राइल का ये जुमला भी बताया कि ए मोहम्मद आप अल्लाह के रसूल हैं। ये सुनकर सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा आपको खुशखबरी हो, आप यकीन कीजिए कसम है इस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, आप इस उम्मत के नबी होंगे। फिर सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा आपको अपने चाचा ज़ाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गए। गौर वाला सारा वाक़या इन्हें सुनाया। वर्का बिन नौफल पुरानी किताबों के आलम थे। सारी बात सुनकर वो पुकार उठे कद्दूस कद्दूस, कसम है इस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है। खदीजा अगर तुम सच कह रही हो तो इसमें शक नहीं। इनके पास वही नामूस अकबर यानी जिब्राइल आए थे जो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया करते थे। मुहम्मद इस उम्मत के नबी हैं, ये इस बात पर यकीन कर लें। कद्दूस का मतलब है वो ज़ात जो हर ऐब से पाक हो। ये लफ्ज़ ताजुब के वक़्त बोला जाता है, जैसे हम कह देते हैं अल्लाह अल्लाह। वर्का बिन नौफल को जिब्राइल का नाम सुनकर हैरत इसलिए हुई थी कि अरब के दूसरे शहरों में लोगों ने ये नाम सुना भी नहीं था। ये भी कहा जाता है कि वर्का बिन नौफल ने आपके सर को पोसा दिया था और फिर कहा था काश मैं इस वक्त तक ज़िंदा रहता जब आप लोगों को अल्लाह ताला की तरफ दावत देंगे। मैं आपकी मदद करता, इस अजीम काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता। काश मैं इस वक्त तक ज़िंदा रहूं जब आपकी कौम आपको झुठलाएगी, आपको तकलीफ़ पहुंचाएगी, आपके साथ जंगें लड़ेंगी और आपको यहाँ से निकाल दिया जाएगा। अगर मैं इस वक्त तक ज़िंदा रहा तो आपका साथ दूंगा, अल्लाह के दीन की हमायत करूंगा। आप ये सुनकर हैरान हुए और फरमाया मेरी कौम मुझे वतन से निकाल देगी। जवाब में वर्का ने कहा हाँ, इसलिए कि जो चीज़ आप लेकर आए हैं इसे लेकर जो भी आया है इस पर जुल्म ढाए गए। अगर मैंने वो ज़माना पाया तो मैं ज़रूर आपकी पूरी मदद करूँगा। वर्का ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से ये भी कहा तुम्हारे खावंद बेशक सच्चे हैं, दर हकीकत ये बातें नबूवत की इब्तिदा हैं, ये इस उम्मत के नबी हैं।
لیکن اس کے کچھ ہی مدت بعد ورقہ بن نوفل کا انتقال ہو گیا۔ انہیں ہجون کے مقام پر دفن کیا گیا۔ چونکہ انہوں نے آپ کی تصدیق کی تھی، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا ہے، میں نے ورقہ کو جنت میں دیکھا ہے۔ ان کے جسم پر سرخ لباس تھا۔ ورقہ سے ملاقات کے بعد آپ کا تشریف لے آئے۔ اس کے بعد ایک مدت تک جبرائیل علیہ السلام آپ کے سامنے نہیں آئے۔ درمیان میں جو وقفہ ڈالا گیا، اس میں اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت تھی کہ آپ کے مبارک دل پر جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر جو خوف پیدا ہو گیا تھا، اس کا اثر زائل ہو جائے اور ان کے نہ آنے کی وجہ سے آپ کے دل میں وحی کا شوق پیدا ہو جائے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ جبرائیل علیہ السلام کی آمد کے بعد سلسلہ رک جانے کے بعد آپ کو صدمہ ہوا۔ کئی بار آپ پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ گئے تاکہ خود کو وہاں سے گرا کر ختم کر دیں، لیکن جب بھی آپ ایسا کرنے کی کوشش کرتے، جبرائیل علیہ السلام آپ کو پکارتے، اے محمد، آپ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ یہ کلمات سن کر آپ سکون محسوس کرتے، لیکن جب پھر وحی کا وقفہ کچھ اور گزر جاتا تو آپ بے قرار ہو جاتے، رنج محسوس کرتے اور اسی طرح پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاتے۔ چنانچہ پھر جبرائیل علیہ السلام آ جاتے اور آپ کو تسلی دیتے، آہٹ دوبارہ وحی ہوئی۔ سورۃ مدثر کی پہلی 3 آیات اتری۔ ترجمہ: اے کپڑے میں لپیٹنے والے، اٹھو، یعنی اپنی جگہ سے اٹھو اور تیار ہو جاؤ، پھر کافروں کو ڈراؤ اور پھر اپنے رب کی بڑائیاں بیان کرو اور اپنے کپڑے پاک رکھو۔ اس طرح آپ کو نبوت کے ساتھ تبلیغ کا حکم دیا گیا۔ ابن اسحاق لکھتے ہیں، سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا پہلی خاتون ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں اور اللہ کی طرف سے جو کچھ ان حضرت لے کر آئے، اس کی تصدیق کی۔ مشرکین کی طرف سے آپ کو جب بھی تکلیف پہنچی، صدمہ پہنچا، سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ کو دلاسا دیا۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بعد دوسرے آدمی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ہیں، جو آپ کے پرانے دوست تھے۔ انہوں نے آپ کی زبان سے نبوت ملنے کا ذکر سنتے ہی فوراً آپ کی تصدیق کی اور ایمان لے آئے۔ بچوں میں سیدنا علی رضی اللہ عنہ ہیں، جو آپ پر پہلے ایمان لائے، اور ان کے ایمان لانے کا واقعہ کچھ اس طرح ہے۔ ایک دن آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے۔ اس وقت سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا بھی آپ کے ساتھ تھی اور آپ ان کے ساتھ چھپ کر نماز پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے یہ نئی بات دیکھ کر پوچھا، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ وہ دین ہے جس کو اللہ تعالیٰ اپنے لیے پسند فرمایا ہے اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر بھیجے ہیں۔ میں تمہیں بھی اس اللہ کی طرف بلاتا ہوں، لات اور عزا کی عبادت سے روکتا ہوں۔ حضرت علی نے یہ سن کر عرض کیا، یہ ایک نئی بات ہے، اس کے بارے میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں سنا، اس لیے میں اپنے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ میں اپنے والد سے مشورہ کر لوں۔ ان کا جواب سن کر آپ نے ارشاد فرمایا، علی، اگر تم مسلمان نہیں ہوتے تو بھی اس بات کو چھپائے رکھنا۔ انہوں نے وعدہ کیا اور اس کا ذکر کسی سے نہ کیا۔ رات بھر سوچتے رہے، آخر اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت عطا فرمائی۔ سویرے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور مسلمان ہو گئے۔ علماء نے لکھا ہے، اس وقت حضرت علی کی عمر 7 سال کے قریب تھی۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے کبھی بتوں کی عبادت نہیں کی تھی۔ وہ بچپن ہی سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے۔